बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर। तबलीग का असल मकसद ये है कि अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के ज़रिए इंसान की पूरी ज़िंदगी किताब व सुन्नत के मुताबिक हो जाए। तबलीग का मकसद ये है कि अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के ज़रिए इंसान की पूरी ज़िंदगी किताब व सुन्नत के मुताबिक हो जाए। फ़ोटो फाइल तबलीग का मकसद ये है कि अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के ज़रिए इंसान की पूरी ज़िंदगी किताब व सुन्नत के मुताबिक हो जाए। फ़ोटो फाइल एक इंसान जब दुनिया में आता है तो उसको ये मालूम नहीं होता कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है। उसके सामने दो रास्ते होते हैं, एक गुमराही का रास्ता और दूसरा हक़ और निजात का। गुमराही के रास्ते की दावत देने वाला शैतान होता है। हक़ के रास्ते की दावत देने वाले अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम और उनके असहाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सालहीन और उम्मत उलमा किराम होते हैं, जिनका काम हदायत वाले रास्ते की रहनुमाई करना और गुमराहियों वाले रास्ते से रोकना होता है, जिसको तबलीग और दावत कहते हैं। सुबहान अल्लाह। तबलीग का मकसद ये है कि अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर के ज़रिए इंसान की पूरी ज़िंदगी किताब व सुन्नत के मुताबिक हो जाए। रब चाही ज़िंदगी गुजारें और मन चाही ज़िंदगी से इज्तनाब करें। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने अंबिया कराम और आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया था। अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर की अहमियत और शराइत और उनकी अहमियत ये हैं। अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर इस्लामी क़वानीन में से दो अहम कानून और फ़रोग़ दीन में से हैं। कुरान करीम और मासूम रहनुमाओं ने इस फ़रीज़ा के बारे में काफ़ी ताकीद की है। सिर्फ़ इस्लाम ही नहीं बल्कि दूसरे अदियान आसमानी ने भी अपने तरबीती अहकाम को जारी करने के लिए इनका सहारा लिया है। लिहाजा अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर की तारीख़ बहुत पुरानी है। अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर का मानी अमर यानी फरमान और हुक्म देना, यानी रोकना और मना करना। मारूफ़ यानी पहचाना हुआ नेक अच्छा और मुनकर यानी नापसंद नारवा और बद। इस्लाह में मारूफ़ हर उस चीज़ को कहा जाता है जो अतात परवरदिगार और इससे तकर्रब और लोगों के साथ नेकी के उन्वान से पहचानी जाए, और हर वो काम जिसे शारअ मुक़द्दस ने बुरा जाना है उसे हराम करार दिया है, इसे मुनकर कहते हैं। मारूफ़ और मुनकर के वसी दायरे। मारूफ़ और मुनकर सिर्फ़ जज़ई अमूर ही में महदूद नहीं हैं, बल्कि इनका दायरा बहुत वसी है। मारूफ़ हर अच्छे और पसंदीदा काम और मुनकर हर बुरे और नापसंदीदा काम को शामिल है। दीन और अक़ल की नज़र में बहुत से काम मारूफ़ और पसंदीदा हैं, जैसे नमाज और दूसरे फ़रोग़ दीन, सच बोलना, वादा पूरा करना, सब्र व इस्तिक़ामत, फ़ुक़रा और नादारों की मदद, अफ़्व दरगुज़र, उम्मीद व रजा, राह खुदा में अनफ़ाक़, सिला रहमी, वालिदैन का एहतराम, सलाम करना, हुस्न खुलक़ और अच्छा बर्ताव, इल्म को अहमियत देना, पड़ोसियों और दोस्तों के हुकूक़ की रिआयत, हिजाब इस्लामी की रिआयत, तहारत व पाकीज़गी, हर काम में एतदाल और मियाना रवी और दीगर अमूर हुस्ना। इसके मुकाबले में बहुत से ऐसे अमूर पाए जाते हैं जिन्हें दीन और अक़ल ने मुनकर और नापसंदीदा शुमार किया है, जैसे तर्क नमाज व रोज़ा, हसद, कंजूसी, झूठ, तकब्बर, गुरूर, मुनाफ़क़त, ऐबजोई और तजस्सुस, अफ़वाह फैलाना, चुगलखोरी, हवा परस्ती, बुरा कहना, झगड़ा करना है, आमनी फैलाना, अंधी तक़लीद, यतीम का माल खा जाना, जुल्म और ज़ालिम की हमायत करना, महंगा बेचना, सूद खोरी, रिश्वत लेना, इंफरादी और इज्तिमाई हुकूक़ को पामाल करना वगैरह। अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर की अहमियत परवरदिगार आलम के फरमान के मफ़हूम है। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के वली हैं और मददगार हैं कि एक दूसरे को नेकियों का हुक्म देते हैं और बुराइयों से एक दूसरे को रोकते हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खूबसूरत मिसाल में मुआशरे को एक कश्ती से तशबीह देते हुए फरमाते हैं, मफ़हूम, अगर कश्ती में सवार अफराद में से कोई ये कहे कि कश्ती में मेरा भी हक़ है, लिहाजा मैं इसमें सुराख कर सकता हूँ
اور دوسرے مسافر اس کو اس کام سے نہ روکیں تو اس کا یہ کام سارے مسافروں کی ہلاکت کا سبب بنے گا، اس لیے کہ کشتی کے غرق ہونے سے سب کے سب غرق اور ہلاک ہو جائیں گے، اور اگر دوسرے افراد اس شخص کو اس کام سے روک دیں تو وہ خود بھی نجات پا جائیں گے اور دوسرے مسافر بھی نجات پا جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے اسلام صرف انسانوں کے متعلق ہی امر بالمعروف اور نہی المنکر کا حکم نہیں دیتا ہے بلکہ جانوروں کے سلسلہ میں بھی اس کو اہمیت دی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک بوڑھا عابد نماز میں مشغول تھا کہ اس کی نگاہ 2 بچوں پر پڑی جو ایک مرغے کے پر کو اکھاڑ رہے تھے۔ عابد ان بچوں کو اس کام سے روکے بغیر اپنی عبادت میں مصروف رہا۔ خداوند عالم نے اسی وقت زمین کو حکم دیا کہ میرے اس بندے کو نگل جا۔ استغفر اللہ۔ شرائط امر بالمعروف اور نہی المنکر۔ علماء کرام نے امر بالمعروف اور نہی المنکر کے کچھ شرائط بیان کیے ہیں جن کا خلاصہ بیان کیا جا رہا ہے۔ معروف اور منکر کی شناخت۔ امر بالمعروف اور نہی المنکر کو صحیح طریقہ سے انجام دینے کی سب سے اہم شرط معروف اور منکر اور ان کے شرائط اور ان کے طریقہ کار کو جاننا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی شخص معروف اور منکر کو نہ جانتا ہو تو وہ کس طرح اس کو انجام دینے کی دعوت دے سکتا ہے یا اس سے روک سکتا ہے؟ ایک ڈاکٹر اور طبیب اسی وقت بیمار کا صحیح علاج کر سکتا ہے جب وہ درد، اس کی نوعیت اور اس کے اسباب و عوامل سے آگاہ ہو۔ تاثیر کا احتمال اور امکان۔ امر بالمعروف اور نہی المنکر کی دوسری شرط امر و نہی کی تاثیر کا احتمال اور امکان پایا جاتا ہو۔ امر بالمعروف اور نہی المنکر ایک بیکار اور بے مقصد کام نہیں بلکہ یہ ایک عمل بے حساب و کتاب اور خاص قوانین و شرائط کے ساتھ اس فریضہ کی اہمیت اس حد تک ہے کہ خداوند عالم نے اس کو واجب قرار دیا ہے۔ گناہوں سے روکنے کی کوشش نہ کرنے پر دنیا میں سزا، گناہوں سے روکنے کی کوشش نہ کرنے پر آخرت کی سزا تو الگ رہی، اس کے علاوہ دنیا میں بھی سخت سزا ہوگی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ ان کے ارشاد گرامی کا مفہوم یہ ہے کہ جو شخص کسی قوم میں ہو اور وہاں گناہ کے کام ہو رہے ہوں، وہ گناہ کرنے والوں کو گناہ سے روکنے کی طاقت رکھتا ہو، بنا روکے تو اللہ تعالیٰ گناہ سے روکنے میں غفلت کرنے والوں کو مرنے سے پہلے عذاب میں مبتلا فرمائے گا۔ استغفر اللہ۔ اب دنیا میں آنے والے عذاب عمومی بھی ہو سکتے ہیں جیسے زلزلہ، طوفان، قحط سالی، خشک سالی، مہنگائی، آپس کے لڑائی جھگڑے، قومیت و دینیت کے نام پر قتال، ظالم حکمرانوں کا مسلط ہونا وغیرہ۔ اسی طرح خصوصی نوعیت کے مختلف عذاب بھی ہو سکتے ہیں جیسے ذاتی اور خاندانی دشمنی، اولاد کا نافرمان ہونا، نت نئی بیماریاں، بھوک، افلاس، تنگ دستی وغیرہ۔ یہ سب اجتماعی انفرادی گناہوں کا وبال ہے۔ گناہ گاروں کی بستی الٹ دی گئی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مفہوم: اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ فلاں شہر کو الٹ دو، عذاب میں اس بستی کو الٹ پلٹ دو، اس کے باشندوں سمیت۔ پس جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، باری تعالیٰ، بے شک اس میں تیرا فلاں بندہ ہے جس نے آنکھ جھپکنے کے برابر بھی تیری نافرمانی نہیں کی۔ تو ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ اس شہر کو الٹ دو اس نیک بندے پر اور ان لوگوں پر، کیونکہ میری خاطر میری نافرمانیوں اور کھلے عام گناہوں کو دیکھ کر کبھی اس کے چہرے کا رنگ نہیں بدلا۔ اور ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مفہوم اس کا یہ ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، نیک کاموں کا حکم کیا کرو اور برے کاموں سے روکا کرو، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر ایسا عذاب نازل کرے گا، پھر تم اس سے عذاب دور کرنے کی دعا کرو اور تمہاری دعا قبول نہ ہوگی۔ استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو امر بالمعروف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔